अल्लाह का वास्ता है, मैं जहाँ जिस जगह पे जाता हूँ शेर अफजल मरमत और अगला भी उसी को करेगा। आप भी आधा प्रोग्राम मेरा शेर अफजल मरमत की। नहीं वो नहीं करेंगे। अब हम आते हैं, वो नहीं करेंगे, ये फ्यूटाइल हो जाएगा। हम आगे बढ़ते हैं सर, हम जजेस के खत पे आते हैं। बहुत इंपॉर्टेंट है। यकीन करें, यकीन करो अली, यकीन करो, कोई इख्तलाफ नहीं है पार्टी में, कसम ले लो कोई इख्तलाफ पार्टी में नहीं है। हाँ, राय जो है, राय का इख्तलाफ है और राय का इख्तलाफ होना चाहिए। पीटीआई के अंदर जो खबरें आ रही हैं कि जनाब टूट फूट है, पीटीआई के अंदर कोर कमेटी की बातें बाहर आ जाती हैं, शेर अफजल मरमत को साइडलाइन कर दिया गया जो बड़े एक्टिव मेंबर्स थे, ये इस खबर में कितनी सच्चाई है सर कि विद इन द इनर सर्कल ऑफ पीटीआई देयर इज अ रिफ्ट एंड अ वेरी फ्रिक्शन इज फाउंड? अली यार, अल्लाह का वास्ता है, मैं जहाँ जिस जगह पे जाता हूँ शेर अफजल मरमत नहीं, ये कहते देखें, शेर अफजल मरमत माशाअल्लाह हमारे बहुत ही फाल किस्म के, हॉकिश किस्म के, हमारे जो बहुत मुखलिस पीटीआई के कारकुन हैं, वो लीडर हैं, यकीनन सही एक्सप्लेन किया। क्राउड पुलर हैं सर, क्राउड पुलर हैं, लेकिन हॉक हैं। हर पार्टी में यार हॉक्स भी होते हैं, डव्स भी होते हैं। वो देखें पार्टी में लीडर एक ही है, इमरान खान। वो यार किसी लोगों को बाद को शौक होता है मीडिया में जो है इन रहने का, कंट्रोवर्शियल जितना आप स्टेटमेंट्स देंगे आपके गिर्दी सारी सवालात घूमेंगे और अगला भी उसी को करेगा। आप भी आधा प्रोग्राम मेरा शेर अफजल मरमत की। नहीं वो नहीं करेंगे। अब हम आते हैं, वो नहीं करेंगे, ये फ्यूटाइल हो जाएगा। हम आगे बढ़ते हैं सर, हम जजेस के खत पे आते हैं। बहुत इंपॉर्टेंट है। यकीन करें, यकीन करो अली, यकीन करो, कोई इख्तलाफ नहीं है पार्टी में, कसम ले लो कोई इख्तलाफ पार्टी में नहीं है। हाँ, राय जो है, राय का इख्तलाफ है और राय का इख्तलाफ होना चाहिए। सर अब हम जजेस के खत पे आते हैं, ये और यही पार्टी की कोर कमेटी में सर पार्टी की कोर कमेटी में अगर इख्तलाफ राय, मुख्तलिफ आरा ना हो तो बेहतर फैसले नहीं हो सकते। सो अगर इख्तलाफ राय का इजहार खुल के लोग करते हैं तो ये पार्टी की, आप समझें कि ये उसकी ताकत का जो है मजहर है ये, तो इसलिए खुदारा इसको। चले ठीक है, आगे बढ़ते हैं सर। कोई बात बिल्कुल ठीक है। खत का मामला, जजेस का खत सर, 6 जजेस का खत, इस पे कहा जा रहा है, अब आप पे तनकीद ये हो रही है कि आप इस पे सियासी पॉइंट स्कोरिंग कर रहे हैं। दिस इज बिटवीन जुडिशरी, लेट देम हैंडल इट। क्यों, क्या इसको आप सियासी समझते हैं कि सियासी मामला भी है? अली बिल्कुल, देखें ये तो आइन की एनहिलेशन है। आइन का जो ट्राइकोटमी ऑफ पावर पर चलता है, जो माफ कीजिएगा, अदलिया का काम है इंसाफ करना, इंसाफ फराहम करना, और इंसाफ के बिना अगर आप प्रियम्बल ले लें, आर्टिकल 2A ले लें, आइन की तशरीह ले लें, रियासत सिर्फ अवाम है आर्टिकल 7 में, और यानी लॉयल्टी टू द स्टेट, लॉयल्टी टू द पीपल एंड ओबीडियंस टू द कॉन्स्टिट्यूशन इज द इनवायलेबल ऑब्लिगेशन ऑफ एवरी सिटीजन ऑफ पाकिस्तान। चाहे वो आर्मी चीफ है, चाहे वो चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान है, चाहे वो सदर पाकिस्तान है, एग्जेक्टिव है, माफ कीजिएगा, ये सब लोग तनख्वाह लेते हैं, ये अवाम के टैक्सेस। हम 100% जजेस के साथ खड़े हैं, हम अदलिया के साथ खड़े हैं, हम अदलिया की आज़ादी के साथ खड़े हैं, हम के जो है इंसाफ दिलाने के इदारे के साथ खड़े हैं। इस वक्त जो है जंजीरों में इंसाफ को जकड़ा हुआ है अली, जंजीरों में जकड़ा हुआ है इंसाफ को। और देखें जो है कुफ्र की रियासतें चलती हैं, की रियासत कभी नहीं चल सकती है। लेकिन सर मैंने आपसे पूछा ना कि आप जजेस के साथ हैं, आपने इस पे आपने कहा कि हम जजेस के साथ हैं। इस पे मेरा सवाल आप में लेना है और मैं यहाँ पे आपकी खंदा पेशानी की दाद देता हूँ क्योंकि अगला सवाल थोड़ा सख्त होने जा रहा है, एंड आई एम श्योर सर यू विल एम्ब्रेस इट ग्रेसफुली। अच्छा बिल्कुल ठीक सर। देखें इन्हीं 6 जजेस के खत में जो आगाज हो रहा है इस खत का, वो हो रहा है जस्टिस शौकत सिद्दीकी के वाक़े से। उसमें जस्टिस शौकत सिद्दीकी ने जो दावा किया था वो आपकी हुकूमत थी,
آپ کی حکومت میں جنرل فیض پہ انہوں نے الزام لگایا تھا، آپ نے یعنی عمران خان نے اس دوران جنرل فیض کا ساتھ خم ٹھوک کر کیا تھا. اس سے اور پیچھے آ جاتے ہیں سر، آپ کے خلاف چارج شیٹ بنی، کیا کہ پی ٹی آئی دور حکومت میں جج ارشد ملک نے بھی ایسا ہی دعویٰ کیا تھا، وہ خفیہ ریکارڈنگ لیک ہو گئی تھی، تب بھی آپ کے یعنی خان صاحب نے، آپ کی پوری جماعت نے جج ارشد ملک کے خلاف بات کی تھی، انہوں نے کہا تھا یہ جھوٹ بول رہا ہے. اور پیچھے آ جاتے ہیں سر، نواز شریف کے خلاف واٹس ایپ پہ جی آئی ٹی بنی تھی سر، جس طرح سارے معاملے کو کور کیا گیا وہ بھی آپ کے سامنے ہے. تو سر اگر ان 6 ججز کے آپ ساتھ کھڑے ہیں تو سر پھر تو یہ بہت پیچھے جائے گی بات. دیکھو علی، اسٹیبلشمنٹ کا رول ختم ہونا چاہیے. اگر پہلے غلط تھا آج غلط ہے، یہ کوئی بات نہیں ہے کہ پہلے اگر غلط تھا تو اب بھی غلط کر اس کو تجدید کرو اس کی. دیکھیں خان نے بار بار کہہ دیا ہے کہ یہ جو ہے جب یہ آپ نے 3 انسٹانسز کیے ہیں. ایک بات تو یہ ہے کہ نواز شریف کے خلاف 100% کیس، میں خود اس وقت جو ہے پاکستان پیپلز پارٹی کی طرف سے میں انچارج تھا، میرے نیچے رضا ربانی تھے، میرے نیچے فاروق نائک تھا، اعتزاز اعظم تھا، نیر بخاری تھا، ہماری 5 رکنی کمیٹی تھی. ہم نے یہ پاناما لیک کے سارے کیسز کا احاطہ کرنے کے بعد، اور وہ پاناما لیک پاکستانی کوئی ایجنسیز نہیں تھی جنہوں نے بنایا تھا، جو 6 آف شور کمپنیز تھی، نیسکول، نیلسن وغیرہ، جو شیل کمپنیز نواز فیملی کی بنی ہوئی تھی، جس کے ذریعے منی لانڈرنگ کر کے، اور پھر اسحاق ڈار کا کنفیشنل سٹیٹمنٹ تھا، پھر قاضی فیملی کے جو ہے اکاؤنٹس میں لندن میں پیسے بھیجے گئے، اور پھر وہاں سے ہائیڈ پارک بنی، پھر وہاں سے جو ہے پارک لین کے بنے، پھر وہاں جو ہے آپ کا حدیبیہ پیپر میں. علی پھر سن لو پھر اس کے بعد جو ہے ایک بین الاقوامی شہرت کی کمپنی جو ہے وہ اس کو انگیج کیا گیا کہ ایسٹس ڈسکوری کیے جائیں، وہ بھی میں نے دیکھا. اور اس کے بعد جو ہے ایک جے آئی ٹی بنی جس میں آئی ایس آئی بھی تھی، ایم آئی بھی تھی، اور یہ سارے تھے، جس میں 10 والیوم جو ہے تو سوال ہی نہیں ہے کہ جی آئی ٹی بنی. سوال یہی ہے کیونکہ دھرتی ماں اگر آج کسی کے کہنے پہ آج آپ کے خلاف زیادتی ہو رہی ہے تو تب بھی کسی کے کہنے پہ ان کے خلاف ہو رہا تھا، بھلے صحیح ہو رہا ہوگا لیکن کسی کے کہنے پہ ہو رہا تھا. یہ تو مانے آپ کوئی ایکویشن نہیں ہے، اس کو کوئی ایکویٹ نہیں کر سکتا دنیا کا بندہ، اس لیے کہ ارشد شریف بھی اس وقت زندہ تھا، اور وہ بھی جو ہے اس کے پاس بھی بہت انفارمیشن تھی، اور یہ ساری چیزیں ہم نے عدالت میں پیش کی تھی. اور میں یقین سے کہہ سکتا ہوں کہ یہ ساری منی لانڈرنگ، یہ سارے ان کے کیسز شریف فیملی کے آخر میں سچ پر مبنی تھے، اور دھرتی ماں کو انہوں نے بہت چلے ٹھیک ہو گیا سر. اس لیے کوئی ایکویشن نہیں ہے. عمران خان پر کوئی ایسا چارج نہیں ہے، منی لانڈرنگ کا کوئی چارج عمران خان پر نہیں ہے. عمران خان پر ایک دھیلے کا جو ہے وہ نہیں ہے. آپ کریں تو سب ٹھیک ہے. نہیں بری ہونا یار، بری تو انہوں نے آ کر حکومت میں آتے ہیں اپنے آتے ہی بری کرانے کے لیے اپنے آپ کو. ان کی جو بریت کے معاملات ہیں وہ تو بہت مشکوک ہے، کوئی شک نہیں، میں ایگری کرتا ہوں آپ سے. نہیں تو پھر بس تو پھر کیا ہوا ان کے